क्लास 10 के तमाम तलबा तालिबात को मेरा सलाम, आदाब। बच्चों, आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल तौफीक स्टडी जोन। आपका मेरे चैनल तौफीक स्टडी जोन में स्वागत है, खैर मकदम है, खुश आमदीद है। आज मैं आपकी खिदमत में सब्जेक्ट उर्दू माध्यमिक एंड मदरसा बोर्ड सब्जेक्ट उर्दू गज़लियात मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब अशआर से मुंसलिक सवालात व जवाबात फॉर क्लास 10 के लिए लेकर हाजिर हुआ हूँ, चैप्टर 7 का पार्ट 5। तो आइए बिला ताखिर शुरुआत करते हैं। लेट्स स्टार्ट नाउ। उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर फर्स्ट टाइम आप मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आइए बिला ताखिर शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर 1 से। पहला अशआर से मुंसलिक सवालात व जवाबात। सवाल नंबर 1 है, लिखते रहे जुनू की हकायात, खूने चुका हर चंद उसमें हाथ हमारे कलम हुए। दर्ज बाला शेर कहाँ से अखज़ करता है, उसके शायर का नाम बताइए। तो दर्ज बाला शेर कहाँ से अखज़ करता है, उसके शायर का नाम है। तो जवाब है दर्ज बाला शेर गज़लियात गालिब से अखज़ करता है, उसके शायर का नाम मिर्ज़ा गालिब है। दर्ज बाला शेर गज़लियात गालिब से अखज़ करदा है, यानी गज़लियात गालिब से लिया गया है, उसके शायर का नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब है। यह आपको लिखना है। 2 नंबर सवाल है, खूने चुका और हाथ कलम होना, खूने चुका और हाथ कलम होना के मानी बताइए। तो जवाब है खूने चुका के मानी खून टपकना हुआ है और हाथ कलम होना के मानी होता है हाथ काट देना के हैं। खूने चुका के मानी क्या होता है, खून टपकता हुआ है, और हाथ कलम होना के मानी होता है हाथ काट देना है के हैं। अब इसकी तर्ज शेर का मरकजी ख्याल तहरीर कीजिए। तो इसका मरकजी ख्याल आपको लिखना है। शेर का मरकजी ख्याल में तशरीह लिखना है। तशरीह का मतलब होता है फैलाना, वसी करना, यानी किसी भी शेर को फैलाना, उसको वसी करना, कहानी की शक्ल में लिखने को तशरीह कहते हैं। तो जवाब देखिए, मजकूरा शेर कैसे लिखा जाता है। कोई भी शेर दीजिए, उसका पहला मिसरा उला का 2 लाइन और मिसरा सानी का 2 लाइन लिख करके, आखिरी 2 लाइन लिख करके उसको तशरीह किया जाता है। तो ये शेर है मजकूरा शेर, यानी मजकूरा में जो शेर जिक्र किया गया उर्दू अदब के अजीम शायर मिर्ज़ा गालिब की गज़ल से माखूज़ है। शायर ने अपनी जुनूनी कैफियत को मौजे सुखन बनाया है, यानी इस शेर में शायर अपने मौजे सुखन बनाया अपनी जुनूनी कैफियत को। जुनून से मुराद यहाँ इश्क है। हाथ कलम होना के मानी हाथ का कटना है। शायर कहते हैं कि महबूब की तन खुई जुल्म व सितम की दास्तान में कलम बंद करता रहा, यानी मैं महबूब के जुल्म व सितम को मैं लिखता रहा, अगरचे दास्तान इश्क लिखने के जुर्म में महबूब ने हमारे हाथ कटवा दिए। यानी मैंने महबूब मेरे साथ बेवफाई करते रहे, लेकिन मैंने उसके खिलाफ जो लिखना शुरू किया तो महबूब ने मेरे दोनों हाथों को कटवा दिया। अगरचे दास्तान इश्क लिखने के जुर्म में महबूब ने हमारे हाथ कटवा दिए, फिर भी इश्क की खूनी हकायात को लिखने से मैं बाज नहीं आया। हाथ कटवा दिए फिर भी मैं लिखने से बाज नहीं आया, यानी महबूब के जुल्म व सितम ने भी मेरे हिम्मत व हौसले को पस्त नहीं किया। ये शेर की तशरीह है। मज़कूरा शेर उर्दू के अजीम शायर मिर्ज़ा गालिब की गज़ल से माखूज़ है। शायर ने अपनी जुनूनी कैफियत को मौजे सुखन बनाया है। जुनू से मुराद यहाँ इश्क है। हाथ कलम होना के मानी हाथ का कटना है। शायर कहते हैं कि महबूब की तनख़ुई जुल्म व सितम की दास्तान को मैं कलमबंद करता रहा, अगरचे दास्तान इश्क लिखने के जुर्म में महबूब ने हमारे हाथ कटवा दिए, फिर भी मैं इश्क की खूनी हकायात को लिखने से मैं बाज नहीं आया, यानी महबूब के जुल्म व सितम ने भी मेरे हिम्मत हौसलों को पस्त नहीं किया। ये इस शेर की तशरीह है। आपको लिखना है, एकदम शॉर्ट करके लिखना है, ज़्यादा लंबा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखिए तरीका लिखिएगा। मंदरजा वाला शेर हमारे नसाब में शामिल गज़लियात गालिब से माखूज़ है, जिसके शायर मिर्ज़ा गालिब है। इस तरह भी आप शुरुआत कर सकती हैं। ये पॉइंट अगर लिखिएगा तो 2 नंबर आपको इसी तरह मिल जाएगा। सवाल नंबर 2 है, और बाजार से ले आए अगर टूट गया, सागरे जम से मेरा जामे सफ़ाल अच्छा है। सागरे जम से मेरा जामे सफ़ाल अच्छा है।
درجہ بالا شعر کس شاعر کا ہے؟ تو جواب درجہ بالا شعر مرزا غالب کا ہے، یعنی غزلیات غالب سے ماخوذ ہے اور اس کے شاعر کا نام ہے مرزا غالب۔ اب یہاں پر 2 نمبر سوال پوچھا ہے، ساغر جم اور جام سفال کے کیا معنی ہے؟ جام سفال کے کیا معنی ہے؟ تو جواب ساغر جم اور جام سفال کے معنی جمشید کا پیالہ ہے، جمشید کا پیالہ ہے، اور جام سفال کے معنی ہوتا ہے مٹی کا پیالہ۔ تو شاعر یہاں پر دیکھیں، یہاں پر ساغر جم کے معنی ہوتا ہے جمشید کا پیالہ اور جام سفال کے معنی ہوتا ہے مٹی کا پیالہ۔ اب شعر کی تشریح کرنے کو یہاں پر بولا ہے، جواب پیش نظر شعر اردو ادب کے ممتاز شاعر مرزا غالب کی غزل سے ماخوذ ہے، بہت ہی خوبصورت شعر ہے اور ضرب المثل کہتے ہیں کہ میرا جام سفال جام جمشید سے کہیں بہتر ہے، اس سے پینے کا لطف ہی اور ہے۔ جام جمشید سے پینے کا لطف نہیں ہے، شراب پینے کا ہی یہاں پر ہو رہا ہے، یعنی محبوب کا جو جام ہے اس کو پینے کا لطف ہی الگ ہے جام جمشید سے۔ اور جام سفال کا معنی ہوتا ہے مٹی کا پیالہ، مٹی کے پیالہ سے تو ٹوٹ جاتا ہے، اسے پینے کا لطف ہی اور ہے، اگر یہ ٹوٹ بھی جائے تو اس کا ملال نہیں، اس لیے کہ یہ بآسانی بازار میں دستیاب ہے، یعنی یہ ٹوٹ بھی جائے تو مجھے ملال نہیں، کس کو؟ جام سفال کو کہہ رہا ہے، اور پلانے کا مزہ بہر صورت باقی رہے گا، مگر جام جمشید کا کوئی بدل نہیں ہے، یعنی وہ پیالہ کہیں ملے گا نہیں۔ جام سفال تو کہیں مل سکتا ہے، بازار میں دستیاب ہے، مل سکتا ہے، لیکن جام جمشید ہے وہ کہیں نہیں مل سکتا ہے، کیونکہ وہ محبوب کا وہ جام ہے، وہ کہیں اس کا بدل نہیں ہے، وہ بازار میں نہیں مل سکتا ہے، یہ نہایت قیمتی ہے اور دسترس سے باہر ہے، مانے اس کی قدرت سے باہر ہے، یہ ملنا بہت ہی مشکل ہے۔ شاعر کہتا ہے، پیش نظر شعر اردو ادب کے ممتاز شاعر مرزا غالب کی غزل سے ماخوذ ہے، بہت ہی خوبصورت شعر ہے، اور ضرب المثل کہتے ہیں کہ میرا جام سفال جام جمشید سے کہیں بہتر ہے، جام سفال جو ہے جام جمشید سے کہیں بہتر ہے میرا جام سفال، اس سے پینے کا لطف ہی اور ہے، اگر یہ ٹوٹ بھی جائے تو اس کا ملال نہیں، مجھے غم نہیں ہے، اس لیے یہ بآسانی سے بازار میں دستیاب ہے، پلانے کا مزہ بہر صورت باقی رہے گا، مگر جام جمشید کا کوئی بدل نہیں ہے، یہ نہایت قیمتی ہے، یہ بازار میں نہیں مل سکتا ہے اور دسترس سے باہر ہے۔ شاعر یہ کہتا ہے۔ سوال نمبر ج ہے، ہستی ہماری اپنی فنا پر دلیل ہے، یا تک مٹے کہ آپ ہم اپنی قسم ہوئے، یہ شعر کس شاعر کا ہے؟ تو یہ شعر کس کا ہے؟ تو جواب یہ شعر آفتاب سخن مرزا غالب کا ہے، مرزا غالب کا لقب تھا آفتاب سخن، تو یہ شعر مرزا غالب کا ہے۔ یہاں پر سوال نمبر 2 پوچھا ہے، ہستی اور فنا کے معنی بتائیے۔ جم کا 2 نمبر سوال ہے، ہستی اور فنا کے معنی۔ ہستی کے معنی ہوتا ہے زندگی یعنی وجود، اور فنا کے معنی ہوتا ہے ختم ہونے والا یعنی ختم ہو جانا۔ اس شعر کی تشریح بتایا گیا ہے کہ پیش نظر شعر اردو کے نامور شاعر مرزا غالب کی غزل سے ماخوذ ہے، انتخاب کیا گیا ہے۔ شعر فلسفیانہ خیال کا حامل ہے، وجود کے فنا ہونے کے موضوع سخن بنایا گیا، یعنی زندگی جو ہے یہ فنا ہونے والی ہے، انسانی وجود کا کوئی اعتبار نہیں، ہماری ہستی ایک واہمہ سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، ایک واہمہ سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی، ایک خواب کی طرح ہے، آنکھ کھلتے ہی جس کا وجود ختم ہو جاتا ہے، اس خواب کی طرح جو خواب ہم رات میں سوتے وقت دیکھتے ہیں، تو اس خواب کی طرح ہے ہمارا وجود، کہ جیسے آنکھ کھلتی ہے وہ خواب اچانک غائب ہو جاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے، اسی طرح ہماری زندگی بھی ہے، کب ختم ہو جائے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بس یہی حال ہماری ہستی کا ہے کہ یہ کبھی بھی فنا ہو سکتی ہے۔ غالب کہتے کہ ہماری ہستی ہماری قسم کی طرح ہے، جس طرح قسم کی کوئی حقیقت نہیں، کوئی حیثیت نہیں، اس کا وجود صرف ہمارے ذہن میں ہوتا ہے، یعنی کہنے کو ہے دیکھنے کو نہیں، یعنی قسم کہنے کو ہے دیکھنے کو نہیں، بعینہ یہی حال ہماری ہستی کا ہے، اس کا وجود ہی اس کے فنا ہونے پر دلالت ہے۔ مرزا غالب اس شعر کی تشریح بہت ہی آسان ہے، فلسفیانہ شعر ہے، پیش نظر شعر اردو کے نامور شاعر مرزا غالب کی غزل سے انتخاب کیا گیا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پر آپ کو پوائنٹ لکھنا ہے کہ پیش نظر شعر اردو کے نامور شاعر مرزا غالب کی غزل سے انتخاب کیا گیا ہے، شعر فلسفیانہ خیال کا حامل ہے، وجود کے فنا ہونے کو موضوع سخن بنایا ہے، انسانی وجود کا کوئی اعتبار نہیں،
हमारी हस्ती एक वाहिमा से ज़्यादा हैसियत नहीं रखती, एक ख्वाब की तरह है, आँख खोलते ही जिसका वजूद ख़त्म हो जाता है। बस यही हाल हमारी हस्ती का है कि ये कभी भी फ़ना हो सकती है। गालिब कहते हैं कि हमारी हस्ती हमारी कसम की तरह है, जिस तरह कसम की कोई हकीकत, कोई हैसियत नहीं, उसका वजूद सिर्फ हमारे जहन में होता है। यही कहने को है कि देखने को नहीं, बइना यही हाल हमारी हस्ती का है, हमारी हस्ती का है, उसका वजूद ही उसके फ़ना होने पर दलालत है। यह तीनों सवाल मैंने तशरीह से मुतल्लिक़ मेरे तीनों सवाल को पूरे कर दिए, आपके सामने पेश कर दिए। आप आसानी से इसकी तशरीह कर सकते हैं। बस यही है कि आपको पॉइंट लिखना है और तशरीह जो आप थोड़ा सा भी लिखिएगा 2 नंबर आसानी से आपको मिल जाएगा। अगर ये पॉइंट आप लिखते हैं कि मंदरजा वाला शेर या मज़कूरा वाला शेर हमारे निसाब की किताब में शामिल मिर्ज़ा गालिब की ग़ज़लियात गालिब से माखूज़ है, जिसके शायर मिर्ज़ा गालिब हैं। ये यहाँ से शुरुआत करनी है। या ये भी लिखते हैं पेश नज़र शेर उर्दू का नाम और शायर मिर्ज़ा गालिब की गज़ल से माखूज़ है, इंतखाब किया गया है। ये शेर फ़लसफ़ाना है, ख़याल का हामिल है, उसके साथ से आपसे शुरू कर देना है। इस तरह करके लिखिएगा तो आपको आसानी से नंबर मिल जाएगा। बच्चों, मेरी वीडियो आपको कैसे लगे? और अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज के लिए इजाज़त दीजिए अपने दोस्त तौफ़ीक अंसारी को।